बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। भाइयों बहनों, आप कैसे हैं? अल्लाह ताला आपको दुनिया और आखिरत की तमाम तर नेमतों से नवाजे, आमीन। अपने चैनल ऐनुल यकीन पर आपको खुशामदीद कहता हूँ। भाइयों बहनों, आज आपको आशूरा के दिन का रोज़ा और नवाफल की फजीलत बताने जा रहा हूँ। मुस्लिम शरीफ में हदीस है, हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने फरमाया कि जब जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना शरीफ तशरीफ़ लाए तो यहूदियों को आशूरा का रोज़ा रखते हुए पाया। जब इसकी वजह दरियाफ़्त की गई तो यहूदियों ने अर्ज़ की कि आज के दिन अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और बनी इसराइल को फ़िरऔन पर गलबा अता फरमाया। इस वजह से हम इस दिन को अज़ीम समझते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तुम्हारी बनिस्बत हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से हमारा ताल्लुक़ ज़्यादा है। इसके बाद जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस दिन का रोज़ा रखने का हुक्म सादर फरमाया और जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अगर आइंदा साल अल्लाह ताला ने बाकी रखा तो 9वीं तारीख़ का भी रोज़ा रखूँगा। ये मुस्लिम शरीफ की हदीस है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की रिवायत है कि जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसने आशूरा के दिन का रोज़ा रखा तो ये रोज़ा उसके 40 साल के गुनाहों का कुफ़ारा हो जाएगा। जो शख्स शब-ए आशूरा में रात भर इबादत करे और दिन में रोज़ा रखे तो उसको मौत इस तरह आएगी कि उसको मरने का एहसास भी ना होगा। सुबहान अल्लाह। भाइयों बहनों, शब-ए यौम आशूर के रोज़े की फ़जीलत आपको बताई है। ये बहुत ही फ़जीलत वाला दिन है और उस दिन रोज़ा रखने का बहुत ज़्यादा सवाब है। आप भी कोशिश कीजिए कि आशूरा के दिन रोज़ा रखें। अब आपको आशूरा के दिन के नवाफल भी बता देता हूँ। आशूरा के दिन 4 रकात नमाज इस तरह पढ़ें कि हर रकात में एक दफ़ा सूरह फ़ातिहा और 50 बार सूरह अहलास पढ़नी है। अल्लाह ताला ने इसके 50 बरस के गुज़श्ता और 50 बरस आइंदा के गुनाह माफ़ फरमा देने हैं। मलाए आला में इसके लिए नूर के 1000 महल तामीर होने हैं। एक और हदीस में 4 रकात 2 सलामों के साथ मज़कूर हैं। हर रकात में सूरह फ़ातिहा, सूरह ज़लज़ाल, सूरह काफ़रून और सूरह अहलास एक बार पढ़नी है। नमाज
کے فارغ ہو کر 70 بار جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر درود بھیجنا ہے۔ یہ روایت حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے۔ تو بھائی بہنوں، یوم عاشوراء کے روزہ کی فضیلت بھی بتا دی اور یوم عاشوراء کے نوافل بھی آپ کو بتا دیے ہیں۔ کوشش کیجئے گا کہ یوم عاشوراء کے دن آپ زیادہ سے زیادہ عبادت کریں، قرآن کریم پڑھیں اور ذکر الہی کریں اور درود پاک پڑھیں، اور گھر میں کھچڑا پکا کر ان سب چیزوں کا ثواب جناب حضرت امام علی مقام حضرت امام حسین علیہ السلام اور ان کے رفقا کے حضور ایصال ہدیہ کریں۔ اللہ تعالی ہم سب پر اپنا فضل کرم اور رحمت عطا فرمائے۔ دعا میں شامل ہو جائیے۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم وصلی علیہ۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین۔ یا رب کریم، اپنے پیارے محبوب کے صدقے، یوم عاشوراء کے صدقے جو بھائی بہن پریشان ہیں، یا اللہ ان کی پریشانیوں کو دور فرما دیجئے۔ جو مشکلوں میں ہیں ان کی مشکلوں کو آسان فرما دیجئے۔ جو بے اولاد ہیں ان کو نیک اور صالح اولاد عطا فرما دیجئے۔ جو بے روزگار ہیں ان کو اعلیٰ روزگار عطا فرما دیجئے۔ جن کی اولاد ہے یا اللہ ان کی اولاد کو اپنے والدین کا فرما بردار بنا دیجئے۔ یا رب کریم، سب کے گھروں میں خیر و برکت عطا فرما دیجئے۔ سب کے گھروں میں رزق کی فراوانی عطا فرما دیجئے۔ یا رب کریم، جو ہمارے فوت شدگان ہیں، عزیز و اقربا ہیں، والدین ہیں، یا اللہ اپنے پیارے محبوب کے صدقے ان سب کی بخشش فرما دیجئے۔ ان کی قبروں کو جنت کا حصہ بنا دیجئے۔ ان کے اوپر اپنا خصوصی فضل کرم اور رحمتیں عطا فرما دیجئے، اور اپنے پیارے محبوب کے صدقے ہمارے وطن پاکستان کے اوپر اپنا خصوصی فضل کرم اور رحمتیں عطا فرما دیجئے، ترقی عطا فرما دیجئے، برکت عطا فرما دیجئے اور نظر بد سے محفوظ فرما دیجئے۔ آمین ثم آمین۔ تو بھائیو بہنوں، اپنا اور اہل خاندان کا خیال رکھیں، اپنی دعاؤں میں ہمیں بھی یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔